बल्कि मैं सारों को अपना भाई समझता हूँ। अगर क़यामत के दिन में अपना अमल पेश करूँ अल्लाह के दरबार में कि मैंने इस 37 साल में कभी भी जमात के साथ गद्दारी नहीं की। ऐसी कोई बात मैंने अपने उस्ताद मोहतरम के मुतालिक की नहीं, करना तो बड़ी दूर की बात है। मैं उनके मुतालिक ऐसी बात सोच भी नहीं सकता कि मैं उन्हें अपने प्रोग्राम में शिरकत से रोक दूं। उन्होंने उस वक्त मुझे ये नहीं कहा कि मुझे ये शर्त मंजूर नहीं है और मेरे दिल में अपने उस्ताद मुकर्रम का बड़ा एहतराम है और मैं ये सोच भी नहीं सकता। जो बातें उन्होंने वीडियो बयान में कही हैं, ये बातें उन्होंने मुझसे नहीं कही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं मोहम्मद शुएब और आप देख रहे हैं शरीयत टीवी। नाज़रीन, हज़रत मौलाना तैयब ताहरी साहब क्या वाकई इस वक्त बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं? और वो मुश्किल ये हो सकती है कि हज़रत मौलाना तैयब ताहरी साहब का जब से वीडियो पैगाम आया है उसके बाद जो है एक तहलका मच गया और ख़ास तौर पर पंजाब में जो है एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। और वो सूरत हाल ये है कि जब से मौलाना साहब ने अल्लामा अताउल्लाह बंदालवी साहब के बारे में बात की है, एक तो उन्होंने 15 अक्टूबर की मीटिंग के हवाले से जो नई क़यादत ने फ़ैसला किया था, तो उस फ़ैसले की उन्होंने तौसीक़ की और उसके बाद जो है 10-12 मिनट में मौलाना अताउल्लाह बंदालवी साहब के बारे में कुछ बातें की हैं। तो उसके बाद क्या हुआ कि हज़रत मौलाना अताउल्लाह हुज़ैफ़ी साहब का जो है एक वीडियो पैगाम सामने आया। तो जब से मौलाना अताउल्लाह हुज़ैफ़ी साहब का वीडियो पैगाम सामने आया तो मुल्क में एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा हो गई। और उसके बाद एक साहब ने जो है एक 5 सवाल मौलाना साहब के सामने रखे हैं। तो ये बड़े मुश्किल सवालात हो सकते हैं और आया मौलाना तैयब ताहरी साहब जो हैं वो इन सवालों के जवाब दे पाते हैं या नहीं। और उन साहब का कहना यह है कि अगर मौलाना तैयब ताहरी साहब ने मेरे इन सवालों के जवाब न दिए तो वो अमारत के काबिल नहीं रहेंगे। और उनका ये दावा है और वो कहते हैं कि मैं ये चैलेंज करता हूँ और उसके बाद जो है अगर आप मुझे गालियाँ देना चाहें, मुझे बुरा भला कहना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है, जो मर्ज़ी कहते रहें, लेकिन मैं हर फोरम पे ये आवाज़ उठाऊँगा और अपने ये जो 5 सवाल हैं वो मैं हर जगह लहराऊँगा, हर किसी को बताऊँगा और बताऊँगा कि मेरे इन सवालों के जब तक अमीर साहब जवाब नहीं देते तो मैं हक़ बजानिब हूँ कि अमीर साहब को ये हक़ ही नहीं पहुँचता कि वो अमारत के ओहदे पे फ़ाइज़ रहें, वो अमीर रहने के काबिल ही नहीं है। तो नाज़रीन, वो 5 सवालात क्या हैं? क्या वाकई वो इतने मुश्किल सवालात हैं कि अमीर साहब उनके जवाब नहीं दे पाएंगे और अमीर साहब जो है अमारत से फ़ारिग हो जाएंगे? तो आइए जानते हैं। उनका सबसे पहला सवाल ये है कि मौलाना, आपने फरमाया कि बंदालवी साहब को जमीयत में लाने वाला मैं हूँ, तो आप इस बात की कसम, मतलब वो बड़े सख्त अल्फाज कहते रहे, मैं वो सारी बातें हू बहू तो नकल नहीं कर सकता, अलबत्ता ख़ुलासा जो है मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। उन्होंने कहा कि जी, आपने अपनी गुफ्तगू में फ़रमाया कि अल्लामा अताउल्लाह बंदालवी साहब चूँकि पहले मुख्तलिफ़ जमातों में थे, फिर अपनी एक जमात भी बनाई दिफ़ाए सहाबा के नाम से, तो मैंने कोशिश की और मैं जो है उनको जमात में लेकर आया। तो ये साबित कर दें कि वाकई आप अताउल्लाह बंदालवी साहब को जमीयत इशाअत तौहीद में लाए हैं तो फिर मैं आपको 10 लाख रुपए इनाम दूंगा। तो ये उनका पहला सवाल है। वो फिर इसकी तफसील बताते हैं कि शाह साहब जो हैं वो बंदालवी साहब को जमात में लाने वाले हैं और उन्होंने कहा कि आप जमीयत इशाअत तौहीद व सुन्नह में आ जाएँ। तो बंदालवी साहब जो है ना शाह साहब के कहने पे जमीयत में आए हैं, ना कि आपके कहने पे। आपका तो उनसे कोई दुआ सलाम ही नहीं था। उनका दूसरा सवाल ये है कि अल्लामा अताउल्लाह खान बंदालवी साहब के बारे में जो आपने कहा है कि हुज़ैफ़ी साहब ने उनको मना किया है, तो मैं कहता हूँ कि इसकी भी आप कसम खा कर दें, नहीं तो आप अमारत के काबिल नहीं रहेंगे। क्योंकि हुज़ैफ़ी साहब का तो बयान आ चुका है और हुज़ैफ़ी साहब ने इस बात का रद्द कर दिया है कि मैंने बंदालवी साहब को फ़ोन करके मना नहीं किया, बल्कि मैं तो सोच भी नहीं सकता कि मैं बंदालवी साहब जैसी शख्सियत को फ़ोन पे मना करूँ कि मेरे जलसे में आप तशरीफ़ न लाएँ, तो मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकता। तीसरा सवाल उनका ये है, आप जो है बंदालवी साहब के पास आए और बंदालवी साहब से कहा कि शाह साहब की बजाय जो है ना आप हमारे साथ चलें, तो ये बात भी आपने कही है या नहीं? तो मेरा तीसरा सवाल ये है कि आप कैसे कह सकते हैं कि शाह साहब के साथ आपको बंदालवी साहब लड़ाने वाले हैं, हालांकि आप ख़ुद बंदालवी साहब के पास आकर कहते हैं कि जी मैं शाह साहब की बजाय आपको साथ लेके चलना चाहता हूं और आप हमारी बाड़ी में शामिल हो जाएं। उनका चौथा सवाल ये है कि वो कहते हैं कि अमीर साहब ने जो कहा है कि बंदालवी साहब ने मुझे शाह साहब से लड़ाने की कोशिश की है, तो इस पर भी आप जो है ना कुछ सबूत या प्रूफ हमारे सामने रखें, कौम को बताएँ, लोगों को बताएँ कि आपके पास क्या सबूत है, क्या प्रूफ है कि बंदालवी साहब जो है ना आपको लड़ाने की कोशिश करते रहे और आपके भाइयों के दरमियान और ख़ास तौर पर उनके जो भतीजे हैं वो उनके दरमियान भी फूट डालने की कोशिश कर रहे हैं और उनके भतीजों ने आपको टेलीफ़ोन किया कि जी आप हमारे यहाँ तशरीफ़ लाएँ, तो वो इस बात को भी मानने के लिए तैयार नहीं है। और उसके बाद जो है आखिरी सवाल जो है उनका 5वां, वो भी यही है कि जो भाइयों के दरमियान या आपके भाइयों के दरमियान मेजर जनाब आमिर साहब जो हैं उनके बारे में और फिर बंदालवी साहब की जो भाई हैं, जो भतीजे हैं, तो उनके बारे में जो बातें हो रही हैं कि जो है बंदालवी साहब इन सबको लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कहीं से कोई एक सबूत प्रूफ जो है ना आप हमारे सामने रखें ताकि हमको पता चले कि वाकई आपके पास सबूत है। और अगर आपके पास ये इन सारी बातों का जवाब नहीं है और आपके पास इन सारी बातों का सबूत नहीं है तो फिर आप जो है अमारत के काबिल नहीं है। तो जहाँ तक
میں نے ویڈیو دیکھی ہے امیر صاحب کی اور میں نے وہاں سے جو باتیں اخذ کی ہیں یا میری سمجھ میں جو باتیں آئی ہیں تو مولانا صاحب نے کہا ہے کہ ہم جو ہے بندیالوی صاحب کو لانے والے ہیں، تو اس کا قطعی مطلب نہیں ہے یہ کہ جو امیر صاحب ہیں انہوں نے ہاتھ سے پکڑ کر بندیالوی صاحب کو جماعت میں بلائے ہوں گے، یعنی کسی ساتھی کے توسط سے مشاورت سے، چونکہ اتنی بڑی جماعت ہے جمعیت اشاعت و توحید و سنہ، وہ کسی کو بھی کہہ سکتے تھے یا کسی کے ذمہ یہ بات لگا سکتے تھے یا ساتھیوں سے مشاورت کر سکتے تھے، تو جو بھی لایا ہے تو ظاہر ہے امیر صاحب چونکہ وہ ہیں تو اتنا بڑا آدمی جب ایک جماعت میں آتا ہے تو امیر صاحب کی توثیق کے بغیر وہ جماعت میں کیسے شامل ہو سکتا ہے، تو امیر صاحب کی توثیق، ان کی مرضی جو ہے نا اس کا شامل ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ میرے خیال میں یہ تو کوئی اتنا وزنی سوال نہیں ہے جو کہ امیر صاحب کے پاس رکھا جائے۔ مجھے شروع میں لگا کہ شاید یہ بہت وزنی سوال ہیں جو کہ امیر صاحب سے میں جب ملوں گا، ان کا انٹرویو کروں گا، تو میں باقی سوالات کی وجہ سے جو عام لوگ پوچھ رہے ہیں یا جو میرے ذہن میں سوالات ہیں ان کی بجائے میں یہی سوالات امیر صاحب کے سامنے رکھوں گا۔ لیکن جب میں نے امیر صاحب کی ویڈیو سنی، 2-3 مرتبہ سنی، بڑی تفصیل کے ساتھ سنی، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں لایا ہوں اس طرح کر کے، تو انہوں نے نہیں کہا، بلکہ ان کا مطلب یہ جو میری سمجھ میں آیا وہ یہ تھا کہ کوئی بھی ایسا شخص جو میری مشاورت سے یا میری مرضی سے مطلب بندیالوی صاحب کو لایا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ مطلب تھا۔ میں نے کوشش کی اور میں نے ساتھیوں کو تیار کیا اور مولوی عطا اللہ بندیالوی کو جماعت میں لے آئے۔ دوسرا جو حذیفی صاحب کی بات ہے تو انہوں نے حذیفی صاحب کی بات نہیں کی، بلکہ انہوں نے کہا کہ مجھے تو حافظ انس صاحب نے فون کیا ہے، اور حذیفی صاحب کا معاملہ حافظ انس صاحب کے ساتھ تھا۔ اب حذیفی صاحب جو ہے انس صاحب سے انہوں نے پوچھا ہے یا نہیں، اور انس صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں امیر صاحب کو، حذیفی صاحب سے بات چیت ہونے کے بعد بتائی ہیں یا اپنی طرف سے بتائی ہیں، تو یہ سارے سوالات، یہ ساری باتیں، یہ اعتراضات حافظ انس صاحب سے ہو سکتے ہیں، نہ کہ امیر صاحب سے، کیونکہ امیر صاحب کو تو یہ اطلاع دینے والے جو ہے نا حافظ انس صاحب ہیں، حذیفی صاحب نہیں ہیں، بلکہ حذیفی صاحب، انس صاحب بتاتے ہیں امیر صاحب کو کہ سارا کو جو ہے نا حذیفی صاحب نے یہ ہمیں کہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں حافظ انس نے مجھے فون کیا۔ اس کے بعد جو ہے شاہ صاحب کی جو جہاں تک بات ہے تو انہوں نے تو شاہ صاحب سے جو آپ کو کہا ہے بندیالوی صاحب کے پاس آ کر کہ جی آپ ہمارے ساتھ چلیں بجائے شاہ صاحب کے، تو ظاہر ہے ہر شخص کو ملانے کے لیے کہ اگر جو ہے آپ ان کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے یا وہ ہمارے ساتھ نہیں چلنا چاہتے تو آپ ہی آ جائیں، ہم تو ہر کسی کو جماعت میں رکھنا چاہتے ہیں۔ تو ان کا جو سوچ جو وہاں سے اس ویڈیو سے جو ان کی باتیں میری سمجھ میں آئیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہی میسیج دے رہے تھے کہ میں تو ہر کارکن کی عزت کرتا ہوں اور ہر ساتھی کو ساتھ ملا کے چلنا چاہتا ہوں، میرے میں تو وہ بات ہے ہی نہیں۔ تو بندیالوی صاحب کے پاس وہ امیر ہو کر آتے ہیں اور کہتے ہیں، تو پھر وہ تو انہوں نے خود بتایا کہ میں خضر حیات بکروی صاحب کو بھی امیر پنجاب جناب جو سابقہ امیر تھے بندیالوی صاحب، یعنی ان کے پاس لے کر آیا، اور شاہ صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے واضح کہتی ہے، میرا والا میں ہماری صلح ہو گئی اور بات ہی ختم ہو گئی۔ اور اس کے بعد جو ہے بندیالوی صاحب کے کہنے پر وہ شخص یہ سوال کرتا ہے کہ بندیالوی صاحب کے کہنے پر شاہ صاحب کے خلاف ہوئی، تو انہوں نے کہا میں تو خلاف ہوا ہی نہیں ہوں، گجرات کی عزت میری عزت ہے۔ تو یہ تو بڑا عجیب سا سوال ہے کیونکہ وہ جو امیر صاحب ہیں وہ تو اس سوال کا رد کر رہے ہیں، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو خلاف ہوا ہی نہیں ہوں، اور بلکہ ہم تو کراچی میں ملے، انہوں نے میری بڑی عزت کی ہے اور میں نے ان کو عزت دی ہے، تو میں تو امیر صاحب سے یعنی ناظم اعلیٰ صاحب سے جو ہے شاہ صاحب سے میں تو ان کے خلاف ہوں ہی نہیں۔ تو یہ سوال ان سے کرنا کہ جو ہے نا بندیالوی صاحب کے کہنے سے آپ خلاف ہوئی ہیں، تو میں یہ آپ کو باور کروانا چاہتا ہوں کہ براہ کرم کہ پہلے بات توجہ سے سن لینی چاہیے کہ وہ ویڈیو دیکھیں، وہ بار بار سنیں، انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 3-4 جو باتیں تھیں یہ امیر مرکزیہ پہ سراسر الزامات ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، اکٹھے نہیں چلتے، ان کی مرضی ہے، جیسے ان کی مرضی ہو میں اس پہ مخالفت نہیں کرتا۔ اور جہاں تک آخری بات ہے تو آخری بات کے بارے میں البتہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ اپنے خاندان میں پھوٹ ڈالنے کے حوالے سے یا میجر جناب عامر صاحب حافظ اللہ کے بارے میں جو باتیں انہوں نے بتائی ہیں، اس کا جواب شاید وہ خود ہی دے سکتے ہیں، کیونکہ ان باتوں کا علم مجھے نہیں ہے، اور میری ناقص معلومات کے مطابق یہ جو باتیں انہوں نے کہی ہیں تو یقیناً ان کے پاس کوئی نہ کوئی پروف ثبوت تو ہوگا کس بیس پہ انہوں نے یہ باتیں کہی ہیں۔ تو یہ جو آخری سوال ہے اس کا جواب تو امیر صاحب خود ہی دے سکتے ہیں، لیکن باقی جو سوالات ہیں میں جواب نہیں دے رہا، میں صرف اس ویڈیو کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ویڈیو براہ کرم اگر آپ توجہ سے سن لیتے تو اس طرح کے اعتراضات آپ کرتی نا، کیونکہ وہ ویڈیو جو ہے وہ اس بات کا بیان ثبوت ہے کہ ان ساری جو باتیں ہیں یا اعتراضات ہیں یا سوالات ہیں تو ان کی کوئی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ یہ امیر صاحب سے پوچھے جائیں یا ان سے سوالات کیے جائیں اور انہیں کہا جائے کہ میرے 5 سوالات ہیں اور آپ میرے ان 5 سوالات کے جواب نہیں دے سکتے، لہٰذا آپ جو ہے نا امارت کے قابل نہیں ہیں، تو آپ کو امارت چھوڑ دینی چاہیے۔ اور آخر پہ انہوں نے کہا کہ یہ میرا چیلنج ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا عجیب سا چیلنج ہے، اس کی کوئی اتنی حیثیت نہیں ہے اس چیلنج کی، کیونکہ اس میں جو باتیں کہی گئی ہیں اگر وہ صرف کوئی عام جرنل کسی بھی جماعت سے تعلق رکھنے والا شخص وہ ویڈیو دیکھ لے، اس کو بار بار سنے اور پھر ان سوالوں کو دیکھے، ان سوالوں کو پڑھے، تو میرے خیال میں وہ بڑی آسانی سے نتیجے پہ پہنچ سکتا ہے کہ یہ جو پہلے 4 سوال ہیں ان 4 سوالوں کی
कोई हैसियत नहीं है, बल्कि इन 4 सवालों का जवाब जो है उसी वीडियो के अंदर मौजूद है। और जो आखिरी सवाल है, हाँ अलबत्ता इस सवाल के बारे में इतना कहा जा सकता है कि ये जो सवाल है इसका जवाब तैयब ताहिरी साहब जो अमीर मरकज़ी हैं वो ख़ुद दे सकते हैं कि उनके पास क्या सबूत है या क्या हकीकत है, किसने उनको फ़ोन किया, क्या फ़ोन उनके पास रिकॉर्ड है या नहीं, ये कुछ भी है। तो ये जो आखिरी सवाल है इसका जवाब तो मैं समझता हूँ कि अमीर साहब ख़ुद दे सकते हैं, लेकिन बाकी सवालों के जवाब हर शख्स दे सकता है। और मैं कोई जवाब नहीं दे रहा, मैं तो ये बता रहा हूँ कि उस वीडियो को अगर गौर से सुन लिया जाए तो मेरे ख्याल में उसी वीडियो के अंदर इन सवालों के जवाब हैं जो कि हर शख्स दे सकता है। तो मैं भी यही अर्ज़ कर रहा हूँ, अगर मेरी मारूज़ात आपकी समझ में आई हैं तो ठीक, अगर नहीं आए तो फिर वीडियो देख लीजिए। और मेरी बातें सुनने का शुक्रिया।